ओके जी, तो चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। ये कंटिन्यूएशन है वही लास्ट लेक्चर की। रेस्टोरेशन पीरियड हम देख रहे हैं, और इसमें हमने एक लेक्चर किया था जिसमें आपने क्या देखा था। चलिए वो भी देख लेते हैं कि आपने क्या देखा था। पीछे चलते हैं रिव्यू में। एज ऑफ ड्राइडन भी इसे कहते हैं। ये पीरियड एक्सटेंड करता है 1660 से लेकर 1700 तक। एज ऑफ ड्राइडन और रेस्टोरेशन पीरियड, हमने इसका सोशल पॉलिटिकल बैकग्राउंड स्टडी किया, और जिसमें हमने ये देखा कि इसे रेस्टोरेशन पीरियड क्यों कहते हैं, ये आपको समझाया हमने। और इसे एज ऑफ ड्राइडन क्यों कहते हैं वो भी आपको पता चल गया होगा कि ड्राइडन ने हर जॉनरा में काम किया। पोइट्री भी की उन्होंने, ड्रामा भी उन्होंने लिखा, उन्होंने प्रोज वर्क भी लिखा, क्रिटिसिज्म के भी वो की बुनियादें भी उन्होंने रखी हैं इस एज के अंदर। क्रिटिसिज्म के हवाले में ऐसे मैं आपको बता दूं कि उनका जो क्रिटिसिज्म के ऊपर काम है उसको डॉक्टर जॉनसन ने कहा है कि ड्राइडन वाज द फादर ऑफ क्रिटिसिज्म। ड्राइडन जो है उनको फादर ऑफ क्रिटिसिज्म भी कहा जाता है अकॉर्डिंग टू डॉक्टर जॉनसन, जो अभी आगे एज में वो आने वाले हैं, लेकिन उनकी बातों की बाज़गश्त जो है वो हमें पास्ट में भी सुनाई दे रही है। इवन जब हम अभी वहाँ पहुँचे ही नहीं हैं वो, लेकिन उनका इन्फ्लुएंस हमें नज़र आता है पूरे लिटरेचर पे। अब यहाँ सवाल है कि आप सोच रहे होंगे कि फिलिप सिडनी ने तो पहली बुक लिखी थी, तो उनको क्यों नहीं इतनी वैल्यू दी है। तो डॉक्टर जॉनसन के मुताबिक फिलिप सिडनी ने जो एनालिसिस किया है वो एक महज एक एनालिसिस तो है, एक डिफेंस तो है, लेकिन हम उसे फादर ऑफ क्रिटिसिज्म नहीं कह सकते। although he was the first writer who wrote the defense of the poetry, defense of the literature as a whole। poetry sometime word literature के लिए भी इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन ड्राइडन ने जो बातें की हैं, जो प्रिंसिपल्स तय किए हैं, उनकी बुनियाद पर हम ड्राइडन को फादर ऑफ क्रिटिसिज्म भी कहते हैं। और ये हम नहीं कह रहे बल्कि डॉक्टर जॉनसन के मुताबिक है, क्योंकि हमने तो हवाला देना है दूसरे बंदों का। तो हमने यहाँ पे देखा कि किस तरह प्यूरिटन एज का असर ख़त्म हो गया, चार्ल्स सेकंड आ गया, वो एक नया टेस्ट लेके आया, फ्रेंच रियलिज्म अपने साथ लाया, फ्रेंच काइंड का जो आर्ट था, जो लिटरेचर था, मोनार्की ने वो अपने साथ लेके आई है। तो ये भी बात आप समझ रहे होंगे लगातार कि सोशियो पॉलिटिकल सिस्टम जो होता है ये सबसे लार्ज सिस्टम होता है जिसके अंदर लिटरेचर का सिस्टम कंट्रोल होता है। तो रियलिज्म और प्रीसाइजनेस ये बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी थी। इसे एज ऑफ रीजन की भी हम इब्तदा कह सकते हैं, क्योंकि इस पीरियड को आप एज ऑफ रीजन में शामिल करेंगे। डायरेक्टनेस, सिंपलिसिटी ऑफ द एक्सप्रेशन एंड रीजनिंग, ये आपको हाईलाइटेड कुछ टर्म नज़र आ रही हैं जो रिप्रेजेंट करती हैं राइटिंग को जो इस टाइम पे की गई। तो हम ज़रा रिव्यू देख रहे हैं। रॉयल सोसाइटी की बुनियाद भी इसी एज में पड़ी थी, जो कि साइंटिफिक सोसाइटी है जिसने वेस्टर्न यूरोप के अंदर साइंस को डेवलप किया है, इंग्लैंड के अंदर स्पेशली। और साइंटिफिक राइटिंग भी वही ड्राइडन ने जो जिस किस्म की राइटिंग की थी वही साइंस को रिक्वायर्ड थी। एनालिटिकल होना चाहिए, उसे रीजन बेस्ड होना चाहिए, प्लेन होनी चाहिए, सिंपल होनी चाहिए, कम्युनिकेशन होनी चाहिए, कोई एग्जैजरेशन ना हो, कोई फैंसी ज़्यादा ना हो, कोई मेटाफर डिफिकल्ट ना हो, कंसीट तो बिल्कुल ही ना हो। जो पिछली एज की जो खसूसियात थी लिखने की, जो मिल्टन, हम मिल्टन को पढ़ें तो मैंने कहा ना कि हम कोई पेज ऐसा नहीं जहाँ पे आपको डिक्शनरी ना देखनी पड़े, गूगल ना करना पड़े, उसको देखना ना पड़े। जो पहली बार पढ़ रहा होता है इंतहाई मुश्किलात उसे फेस करनी पड़ती हैं मिल्टन को पढ़ते हुए, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा रेफरेंसेस और एल्यूजन का इस्तेमाल किया है। तो ये चीज़ इस एज में बिल्कुल नापसंद की गई। उस एज की ये क्वालिटी थी, और इस एज में एक नई पोएटिक्स सामने आती है, नए रूल्स, नए रेगुलेशन। तो हमने रेस्टोरेशन पोइट्री में देखा कि ड्राइडन ही सबसे बड़े पोइट थे। स्टैरिकल उन्होंने पोइट्री की, रियलिस्टिक हेरोइक कपलेट की उन्होंने बुनियाद रखी, जो आगे पूरे 100 साल यही यूज़ किए जाएंगे। आने वाले जो फॉलोअर हैं वो यही करेंगे। साथ हमने देखा कि शुरू में थोड़े मेटाफिजिकल थे, क्योंकि ये प्यूरिटन एज भी इन्होंने देखी हुई है। तो इनके बारे में तो कहा जाता है कि मिल्टन के साथ मिलकर ये प्यूरिटन थे, ड्राइडन जो हैं। तो अब आप इनकी पर्सनैलिटी का अंदाज़ा लगाइएगा ये बात सुन के कि ये मिल्टन के साथ ये प्यूरिटन वाला बिहेवियर था इनका कि मैं तो प्यूरिटन हूँ, और मेटाफिजिकल पोइट्स के को फॉलो भी करते रहे अपनी शुरू वाली पोइट्री के अंदर, जैसे काउली का यहाँ पे नाम लिखा हुआ।
اس کے بعد جو ہے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بادشاہ کے مطلب خلاف تھے، اور لیکن جیسے ہی ریسٹوریشن پیریڈ آتا ہے اور بادشاہ واپس آتا ہے، منارکی ریسٹور ہوتی ہے، تو یہ منارکی کے ساتھ ہو گئے، اور انہوں نے بادشاہ کی تعریفیں کی، اور پھر اس وجہ سے انہیں کافی فائنینشیل بینیفٹ بھی ملے۔ جان ڈرائیڈن کو کافی غریب آدمی تھے، لیکن اپنی انہی خصوصیات کی وجہ سے انہوں نے کافی سہولتیں حاصل کر لیں اور بادشاہ کی تعریفیں کی، جتنا بھی کام کیا بادشاہ، جو منارکی جو نیا ٹیسٹ لے کے آئی تھی بالکل اس کو فالو کیا اور سارا کچھ چھوڑ دیا جو پہلے تھا ان کے نظریات تھے۔ ایون پہلے وہ پروٹیسٹنٹ تھے، اور جب ان کو فائدہ زیادہ نظر آیا کہ کیتھولکس ہو جانا چاہیے تو وہ کیتھولکس ہو گئے۔ تو ڈرامہ بھی لکھا، پوئٹری بھی کی، ٹھیک ہے، ویسے بھی پروز لکھی، اور اس کے علاوہ کرٹیسزم کی بنیادیں بھی رکھ دی۔ تو یہ تھے ڈرائیڈن کی پرسنالٹی کا آپ آئیڈیا لگا سکتے ہیں، کیونکہ ڈرائیڈن کا خیال تھا کہ کوئی سیٹ پرنسپل نہیں ہونے چاہیے لائف کے اندر، اور یہ اپرچونسٹ بیہیویئر تھا ان کا نا تھوڑا سا۔ however انہوں نے جو پوئٹیکل ورک لکھے ہیں ان کو 3 حصوں میں ہم نے ڈیوائڈ کیا تھا۔ پولیٹیکل سٹائرز ہیں، ڈاکٹرینل پوئمس ہیں، اور فیبلز ہیں۔ سٹائرز میں ہم نے کہا ایپسولم، میں نے ایکٹوفل، میں نے تھوڑی سی آپ کو سٹوری بھی بتائی اس کی، دا میڈل، اور اسی طرح ریلیجیو لائسی، اور دا ہائنڈ اینڈ دا پینتھر، یہ ڈاکٹرینل ان کی پوئم ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ فیبل لکھی، اور پیلامن اینڈ دا آرٹ سائٹ ہے جیسے کہ، اور الیگزینڈر فیسٹ ان کی بڑی زبردست ایک اوڈ بھی فیمس ہے، ہیروک کپلیٹ کو انہوں نے دوام دیا۔ تو اب ہم آ جاتے ہیں ریسٹوریشن ڈرامہ کی طرف، یہ سیکنڈ جو چیز ہم اس میں ایج میں دیکھتے ہیں، کیونکہ اس میں پروز بھی لکھا گیا، ڈرامہ بھی لکھا گیا، پوئٹری بھی لکھی گئی۔ تو ہم آتے ہیں ڈرامہ کی طرف، یہ آج کا ہمارا ٹاپک بنے گا۔ In 1642, the theatre was closed by the authority of the parliament which was dominated by the Puritans۔ آپ کو پتہ ہے 1642 میں پیورٹنز رول میں آ جاتے ہیں، اور وہ کیا کام کرتے ہیں، سب سے آتے جو لٹریچر کو نقصان پہنچاتے ہیں، تو وہ یہ ہوتا ہے کہ ڈرامے جو ہیں وہ بند کر دیتے ہیں، تھیٹر بند کر دیتے ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے، تو اس کے بعد کوئی ایسا رائٹر ہی نہیں آتا، کیونکہ ضرورت ہی نہیں ہے، مارکیٹ ویلیو ہی نہیں ہے، جب کوئی آپ لکھیں گے اس کا کوئی استعمال ہی نہیں ہوگا تو کوئی کیوں لکھے گا۔ لیکن جیسے ہی پیورٹن جاتے ہیں اور منارکی ریسٹور ہوتی ہے انگلینڈ کے اندر، چارلس ٹو جب تخت پہ بیٹھتے ہیں دوبارہ سے in 1660 when the theatres were reopened، اور اس کے ساتھ ہی کیا ہوتا ہے کہ تھیٹر جو ہیں کھل جاتے ہیں، اور پھر جو ہے وہ ڈراماٹسٹ سامنے آتے ہیں، کیونکہ ان کی ضرورت بھی پڑ جاتی ہے۔ اور سب سے ٹیلنٹڈ شخص اس وقت جو ہے، یہ اگلے 40 سال یعنی 1660 سے لے کر 1700 تک ایک ہی ٹیلنٹڈ بندہ ہے انگلینڈ کے پاس ہے، وہ ہے جان ڈرائیڈن، وہ سارے کام کر سکتا ہے۔ The drama in the England after 1660 called the restoration drama، اس ڈرامے کو ہم ریسٹوریشن پوئٹری کہتے ہیں، ریسٹوریشن ڈرامہ کہتے ہیں۔ اس ایج میں جتنا بھی کام ہوا ریسٹوریشن، اس کے لیے ایڈجیکٹو لگ سکتا ہے، ریسٹوریشن پروز ہم آگے کہیں گے۔ showed entirely new trends on the account of the long break with the past، بریک آگے تھے وہ جو پیورٹن کی وجہ سے۔ moreover it was greatly affected by the spirit of the new age۔ اب نیو ایج کی جو اسپرٹ ہے وہ کیا تھی، which was deficient in poetic feeling, imagination and emotional approach to life, but laid emphasis on the prose as a medium of expression, an intellectual, realistic and critical approach to life and its problem۔ ٹھیک ہے، بالکل ہی سوچنے کا انداز جو ہے وہ چینج ہو گیا تھا۔ فرانس سے جو فرینچ انفلوئنس آیا تھا وہاں ریئلزم جو کہ چل رہا تھا، لہٰذا فرینچ جو کریٹیکل تھنکنگ تھی اور فرینچ جو وے آف پروڈیوسنگ لٹریچر تھا، اس نے منارکی کو اثر کیا، اور منارکی ظاہر ہے وہ لے کے آنا چاہتے تھے، اور پھر اسی کا ٹرینڈ چلا۔ جیسے پاور چاہتی ہے، آپ کو پتہ چیزیں وہی ہوتی ہیں۔ As the common people still under the influence of the Puritanism had no love for the theatre، ٹھیک ہے، the dramatist had to cater the taste of the aristocratic class which was highly fashionable۔ اب پرابلم کیا تھا کہ عام آدمی میں ایک دم سے تو آپ اسے تھیٹر میں نہیں لے آ سکتے، کیونکہ پیورٹنزم رہنے کی وجہ سے عام آدمی کے اندر چونکہ جو بھی تحریک ڈومینیٹ ہوتی ہے پھر لوگوں کے ذہنوں پہ اثر کرتی ہے، پروگرامنگ ہو جاتی ہے، لوگوں کی سوچنے کا انداز عام آدمی کا تو بدل چکا تھا، اور ان کے اندر نو لو فار تھیٹر، کوئی تھا ہی نہیں، ان کو دلچسپی نہیں لے رہے تھے بریک آنے کی وجہ سے، اور پھر پیورٹن جو لوگ ہیں ان کے انفلوئنس کی وجہ سے۔ The dramatist had to cater the taste of the aristocratic class، لہذا منارکی چاہتی تھی کہ ڈرامہ لکھا جائے، اور ڈرامہ جو ہے وہ اب ہونا چاہیے فرینچ سٹائل کے اندر، تو لہٰذا پھر ڈرامہ کس کے لیے لکھا جائے گا، ایرسٹوکریٹک کلاس کے لیے اونلی، کیونکہ وہ لکھوانا بھی چاہ رہی ہے اور وہ اسے
फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकती है, तो प्रॉब्लम तो लिखने के हवाले से तो कोई मसला नहीं होना चाहिए। तो ये किस किस्म का ड्रामा होगा या एरिस्टोक्रेटिक क्लास किस किस्म की थी? हाईली फैशनेबल, हमेशा की तरह हर कंट्री की एरिस्टोक्रेटिक क्लास आपको पता है फैशनेबल होती है, फ्रिवलस, सिनिकल एंड सोफिस्टिकेटेड। The result was that unlike the Elizabethan drama which had mass appeal, ठीक है, एलिजाबेथन ड्रामा के रूट्स तो पब्लिक के अंदर थे ना, पब्लिक लाइक करती थी, और इवन जो है वो मोनार्की को चेक रखना पड़ता था, पोइट्स को लाइसेंस दिए जाते थे कि आप ये लिखें या ना लिखें, इस तरह के, यानी मोनार्की थोड़ी डरी डरी रहती थी एलिजाबेथन एज के अंदर कि कोई ऐसी चीज़ ना थिएटर पे आ जाए कि हमारे खिलाफ चली जाए, क्योंकि पब्लिक में बहुत ज़्यादा वाइडली एक एक्नॉलेजमेंट ड्रामा को मिल चुकी थी। लेकिन इस एज के अंदर तो कोई पब्लिक के अंदर उल्टा असर था कि वो नहीं देखना चाहते थे। Had its roots in the life of the common people and could be legitimately called the national drama। इसलिए हम रेनेसां ड्रामा को नेशनल ड्रामा कह सकते हैं क्योंकि उनके रूट्स पब्लिक के अंदर थे। द रेस्टोरेशन ड्रामा हैड नन ऑफ दीज कैरेक्टरिस्टिक्स, कोई उनका पब्लिक रूट नहीं था, लोगों के अंदर दिलचस्पी खत्म हो चुकी थी, लोग प्योरिटन लिटरेचर और प्योरिटन की जो स्पीचेस हैं, जो प्योरिटन का काम है और उनकी हुकूमत भी रही फिर, उसकी वजह से उनका माइंड सेट चेंज हो चुका था, और अभी इतनी जल्दी तो ज़ाहिर है वो नहीं आएंगे ड्रामा की तरफ। इट्स अपील वाज कन्फाइंड टू द अपर स्ट्राटा ऑफ द सोसाइटी whose taste was aristocratic and among which the prevailing fashions and the etiquettes were foreign and extravagant। अब मोनार्की तो अपने साथ फॉरेन टेस्ट लाई थी, एक एक्स्ट्रावैगेंट वहाँ पे एक्सपीरियंस था उनका, या उस तरह की उनकी थिंकिंग थी। As imagination and the poetic feelings were regarded as vulgar enthusiasm, जो पास्ट की जो क्वालिटी थी वो इस एज में एक वल्गर एंथुजियाज्म गिनी गई by the dictators of the social life। The plays of this period do not give us a picture of the whole nation। तो रेस्टोरेशन जो ड्रामा है ये पूरी नेशन की पिक्चर नहीं दे सकता आपको, ठीक है। उसकी वजह ये थी कि ड्रामा किसके कहने पे लिखा जा रहा था, एरिस्टोक्रेटिक क्लास के कहने पे, वही सिर्फ स्पॉन्सर कर रहे थे, पब्लिक तो देखना ही नहीं चाहती थी, और इसलिए ड्रामा लिखा भी उन्हीं के लिए गया, उन्हीं को ही कॉपी किया गया अपर क्लास को। द मोस्ट पॉपुलर फॉर्म ऑफ द ड्रामा वाज द कॉमेडी ऑफ मैनर, जिसकी वजह से फिर कॉमेडी सबसे ज्यादा फेमस होती है, और वो भी कौन सी, कॉमेडी ऑफ मैनर्स, जो अपर क्लास को इमिटेट करती है उनकी, which portrayed the sophisticated life of the dominant class of the society। और कॉमेडी ऑफ मैनर में हमें क्या मिलेगा, इट्स गेटी, फॉपरी, इंसोलेंस, इंट्रीग्स, बस यही चीजें होंगी और उस पर एक कॉमेडी जनरेट होगी। These new trends in the comedy are seen in Dryden's Wild Gallant। अब ड्राइडन ने जो काम इस पे किया, सबसे टैलेंटेड तो इस एज में आपको पता है ड्राइडन थे, जो हर तरह की फील्ड में अपना लोहा मनवाते हैं। सो ड्राइडन ने बड़ा कॉमेडी में भी अपना काम किया। वाइल्ड गैलेंट उन्होंने एक ड्रामा लिखा 1663 के अंदर, बस आपको इसका नाम याद रख लें। एथरिज उन्होंने एक और ड्रामा लिखा, एंड द कॉमिकल रिवेंज आर द लव इन अ टब, ये एक ही नाम है, कॉमिकल रिवेंज आर लव इन अ टब 1664 के अंदर। लेकिन ड्रामा में हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ ड्राइडन ही सब कुछ थे, ड्रामा में हमारे पास एक और राइटर भी हैं जो जिन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट काम किया है, बट द मोस्ट गिफ्टेड अमंग ऑल द रेस्टोरेशन ड्रामाटिस्ट वाज द विलियम कॉन्ग्रीव। विलियम कॉन्ग्रीव जो 1660 1720 तक जाते हैं, 20 साल इन्होंने ज़्यादा काम किया, ज़्यादा देर तक ड्रामा लिखा, और ड्राइडन के बाद भी वो रोट ऑल हिज प्लेस, बट ही वाज 30 इयर्स ऑफ एज। हिज वेल नोन कॉमेडीज आर लव फॉर लव, इनकी जो कॉमेडीज हैं, अब इनकी और इनकी कॉमेडीज अलग करनी है आपने। वाइल्ड गैलेंट, एथरिज एंड द कॉमिकल रिवेंजर द लव इन द टग इज रिटन बाय ड्राइडन। तो कॉमेडी में हमारे पास एक और बड़ा नाम है इस एज के अंदर जो ड्राइडन का मुकाबला करता था किसी हद तक, और शायद कुछ लोग कहते हैं कि वो शायद ड्रामा में, कॉमेडी में स्पेशली ड्राइडन से ज़्यादा अच्छी कॉमेडी उन्होंने की। लव फॉर लव, ठीक है, एंड द वे ऑफ द वर्ल्ड, ये इनकी दो फेमस कॉमेडीज हैं। और वे ऑफ द वर्ल्ड जो वही बहुत फेमस हुई, लेकिन ये आपको याद होगा जब हमने बात की थी, वे ऑफ द वर्ल्ड जिस साल लिखी जाती है और पब्लिश होती है उसी साल ड्राइडन की डेथ होती है। इट इज मेनली ऑन अकाउंट ऑफ हिज रिमार्केबल स्टाइल दैट कॉन्ग्रीव इज पुट एट द हेड ऑफ द रेस्टोरेशन ड्रामा। No English dramatist has ever written such fine prose for the stage as Congreve did। He is he balances, polishes, and sharpens his sentences।
تو اس کے بڑا خوبصورت انہوں نے کام لکھا ہے، اور اس کو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، یوٹیوب پہ شاید اویلیبل ہوں گے ان کی کامیڈیز. ایز دا پلیز آف دا کانگریز reflect the fashion and the fiber of the upper class whose moral standard had become lax, they do not have a universal appeal. کیونکہ وجہ یہ ہے کہ یہ بالکل ایک ہی کلاس کے اوپر ان کا فوکس ہے، اور کامیڈی آف مینرز ہے، لکھتے وہی ہیں جو ڈرائیڈن جیسا وہ کام کر رہے تھے، اور اپر کلاس کو ہی صرف اپیل کر رہے تھے، اور فرائیول قسم کے، بہت ہی لیکس قسم کے بیہیویئر والے، یہ اس طرح کے پیٹی قسم کے جو تھیمز ہیں ان کو، جسے آپ سٹائر کہہ لیں کسی حد تک. ایز اے سوشل ڈاکومنٹس دیئر ویلیو از ویری گریٹ ایز فار as that class is concerned. Moreover, though these comedies were subjected to a very severe criticism by the romantics like Shelley and Lamb, انہوں نے بہت سخت تنقید کی ان کے اوپر، کیونکہ obviously ان میں فینسی نہیں ملے گی آپ کو، امیجنیشن، ایک ایموشنل ڈیپتھ جو ہے وہ نہیں ملے گی، بلکہ ایموشنل ڈیپتھ ملے گی. They are now again the great demand and there is a revival of the interest in the restoration comedy. لیکن آج کل کے ٹائم میں ہم دیکھتے ہیں کہ ریسٹوریشن کامیڈی دوبارہ سے مقبول ہوتی نظر آ رہی ہے. In tragedy, the restoration period specialized in heroic tragedy, which dealt with the themes of the epic magnitude. The heroes and the heroines possessed superhuman qualities. تو اگر کامیڈی کے بعد ہمیں ٹریجڈی دیکھیں تو اس میں ہمیں کیا چیز ملتی ہے؟ ہیروک ٹریجڈی ہمیں ملے گی، جیسے ہیروک کپلیٹ یوز کیا جا رہا ہے لگاتار، اور ہیروک ٹریجڈی ہمیں ملے گی ساتھ، اور اس میں ہیرو اور ہیروئنز ہوں گی سپر ہیومن کوالٹیز کے ساتھ. The purpose of the tragedy was didactic, to inculcate virtues in the shape of the bravery and the conjugal love. ٹھیک ہے، تو ان کے وہی جیسے سیٹائر پروز میں وہ کر رہے تھے، یا پوئٹری میں بھی انہوں نے سٹیریکل ورک کیا ڈرائیڈن نے، وہ انہوں نے ڈرامہ ٹریجڈی بھی لکھی ہے تو اس کے اندر بھی انہوں نے سیٹائر کیا ہے، اور پرپز یہ تھا، ڈائیڈیکٹک تھا، کہ لوگوں کو ٹھیک کیا جائے، ان کے اندر جو پرابلم ہے ان کو ہائی لائٹ کیا جائے، چھوٹے موٹے جو وائسز ہیں. It was written in the heroic couplet in accordance with the heroic convention derived from France that heroic meter should be used in such place. اور یہ جو heroic meter کا استعمال ہے یہ بھی انہوں نے فرینچ سے ہی ڈرائیو کیا تھا، ریئلزم بھی وہاں سے لیا تھا، سٹائل بھی وہیں سے لیا. As it was not based on the observation of life, there was no realistic characterization, and it inevitably ended happily, and virtue was always rewarded. ٹھیک ہے، اب اس کی ویکنس کیا تھی کہ اس میں کوئی جینوئن ٹریجڈی نہیں کریٹ کی گئی، اور ہمیشہ جو ہے ورچو واز آلویز ریوائڈیڈ. اور اگر آپ ان کا کمپیریزن کریں شیکسپیئر کے ساتھ تو بہت ہی کمزور قسم کے ٹریجڈیز آپ کے سامنے آتے ہیں، کوئی ان کی ویلیو نہیں نظر آتی. شیکسپیئر میں جو پوئٹک گلو تھا، جو امیجنیشن ہے، پھر جو یونیورسل اپیل ہے، پھر ان کا لینگویج پہ جو کمانڈ ہے، پھر بلینک ورڈس میں جو ان کو ایک فریڈم ملتی ہے ہر طرح کی ڈائلاگ کریٹ کرنے کی، اور پھر پوئٹک جو ڈیپتھ ہے ان کے اندر، اور جو پھر فلاسفیکل ڈیپتھ ہمیں ملتی ہے، اور پھر ورچو آلویز ناٹ ریوارڈیڈ ان. شیکسپیئر صحیح انالیسس کرتے ہیں لائف کا، اور جیسے کنگ لیئر آپ کو یاد ہوگا، اور وہ ہر طرح کے ایکسپیریمنٹ کرتے نظر آتے ہیں ڈفرینٹ قسم کی. یہ چیزیں بالکل یہاں آپ کو ڈرائیڈن میں نہیں ملیں گی. The chief protagonist and the writer of the heroic tragedy was definitely Dryden. ٹریجڈی میں تو یہ ماسٹر نکلے ان سے، کامیڈی میں ولیم کانگریو نے ان کا مقابلہ کیا ہے، تو ٹریجڈی میں اور پوئٹری میں اور کریٹیسزم میں ان کے مقابلے میں کوئی بھی نہیں تھا. Under his leadership, the heroic tragedy dominated the stage from 1660 to 1678 تک. His great experiment in this type of drama was his play Tyrannic Love and the Conquest of the Karnaga. He brought it to its culminating point. یعنی یہ دونوں ڈرامے جو ہیں ان کے بیسٹ ورکس آپ اسے کہہ سکتے ہیں. But then a severe condemnation of this grand manner of the writing tragedy was started by the certain critics and the playwrights, of which Dryden was the main target. تو اس زمانے میں پھر criticism ہوا جب ان کے اوپر، تو it was his effects on the Dryden, who in his next play Aurangzeb exercised greater restraint and decorum. تو ان کا ایک پلے ہے اورنگزیب، یہ وہی انڈین کنگ جو مغل کنگ ہیں اورنگزیب، انہی کے اوپر ہے، لیکن اس میں فیکٹول جو ہیں وہ مسٹیکس بہت زیادہ ہیں، اور ان کے بارے میں ڈرائیڈن کے پاس جو انفارمیشن تھی اورنگزیب کے بارے میں بہت کم تھی، کمزور تھی، اور
مس گائیڈڈ تھے ڈرائیڈن. اگر ہسٹری سے کمپیئر کیا جائے اورنگزیب کے بارے میں جو لکھا وہ ٹھیک نہیں لکھا. فار ایگزامپل انہوں نے کیا اس میں بنایا ہے، جو کریکٹر جو ہیروین ہے ان کی، وہ اس کا کوئی ہسٹری میں کوئی نام نہیں ملتا، وہ کشمیر سے کوئی بلانگ کرتے انہوں نے بتائی ہیں، ہسٹوریکلی ان کا کوئی ذکر نہیں ہے. اور دوسرا، اورنگزیب کو لائل بتایا اپنے فادر کے ساتھ، جبکہ ایسا بھی نہیں تھا. آپ کو پتہ ہے تو شاہ جہاں کو قید کر دیا تھا اور بھائیوں کو مار دیا تھا، اور سب سے چھوٹے تھے اور پھر بھی بادشاہ بن گئے تھے. تو ایسی چیزیں ڈرائیڈن کو نہیں پتہ تھیں. However, ڈرامہ کے اعتبار سے انہوں نے کرٹکس کو سامنا کرتے ہوئے کچھ تبدیلیاں کی. And in the prologue to this play, he admitted the superiority of the Shakespeare's method. اور ایون اس پلے کے پرولوگ کے اندر یہ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ شیکسپیئر بہت بڑا آتھر ہے. بھائی میرے سے مقابلہ نہ کریں شیکسپیئر کا، میں شیکسپیئر کو نہیں پہنچ سکتا. And his own weariness of the using the heroic couplet, which is unfit to describe human passions adequately. heroic couplet کے اندر وہ جو فریڈم ہے جو شیکسپیئر کو حاصل تھی بلینک ورڈز کے اندر، وہ ہیروک کپلیٹ میں نہیں مل سکتے تھے. اور یہ بھی ایڈمٹ کرتے ہیں ڈرائیڈن اس کے اندر. Dryden's altered attitude is seen more clearly in his next play, All for Love. یہ ان کا آپ کہہ سکتے ہیں سب سے میچور پلے ہے، کیونکہ اوپر تو آپ کو پتا ہے ٹریجڈی لکھ رہے تھے لیکن اینڈنگ ہیپی اینڈنگ کر دیتے تھے، اور پھر اس میں کوئی ڈیپتھ بھی نہیں ہوتی تھی اتنی زیادہ. یہاں پہ انہوں نے پھر ایکسپیریمنٹ ایک کیا اور تھوڑا سا ایک ٹریجک اینڈنگ دی آل فار لو میں. آل فار لو جو ہے یہ سب سے ان کا میچور پلے ہے، اور یہ ایکچولی جو کہانی ہے یہ کنٹینیوشن ہے. آپ کو یاد ہوگا جولیس سیزر بائی شیکسپیئر، اس میں اوکٹیویس تھے اور اس میں اینٹنی تھے اور اس میں اور کریکٹر تھے. جولیس سیزر کی بھی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے اس میں. اس کی ایک کنٹینیوشن تھی اینٹنی اینڈ کیلوپیٹرا سیکوینس. شیکسپیئر نے ایک ہی دفعہ میرے خیال میں ایسا کیا ٹریجڈی کے اعتبار سے، ہسٹوریکل پلیز میں بھی انہوں نے ایکسپیریمنٹ ایسے کیے ہیں. یہ اس کا سیکوینس تھا جولیس سیزر کا، ایک لحاظ سے ایگزیکٹ سیکوینس نہیں تھا لیکن ایک لحاظ سے سٹوری وہیں سے کنٹینیو ہوتی ہے. اور تھا اینٹنی اینڈ کیلوپیٹرا. اور یہ جو پلے ہے آل فار لو، یہ کہہ لیں کہ ری رائٹ کیا ہے انہوں نے اینٹنی اینڈ کیلوپیٹرا کی سٹوری. بس فوکس کر دیا اس کے لاسٹ سین کے اوپر، جہاں پہ اینٹنی ایجپٹ کے اندر ہے اور اینٹنی جو ہے وہ اوکٹیویس سے سول وار اس کی چل رہی ہے، اور اینٹنی کیلوپیٹرا کی محبت میں ہے، اور کیلوپیٹرا چاہتی ہے کہ یہ جنگ ہم جیت جائیں. تو یہ ایک افواہ بھی اڑاتے ہیں کہ کیلوپیٹرا کی ڈیتھ ہو گئی، جس کی وجہ سے اینٹنی جو ہے نا وہ اپنی جان لے لیتا ہے. اور پھر جب اسے پتہ چلتا ہے کہ کیلوپیٹرا کو کہ اینٹنی نے اپنی جان لے لی ہے، تو کیلوپیٹرا جو ہے وہ سانپ منگواتی ہے اور اپنے آپ کو ڈسوا کر زہریلے سانپوں سے اپنی ڈیتھ جو ہے وہ سلیکٹ کرتی ہے اس طریقے سے. یہ ڈرامہ بھی وہ آخری سینز کے اوپر ہی ہے آل فار لو. تو ایک ٹریجک اینڈنگ ہے اس کی، اسی طرح سے یہ سانپوں سے اس کی بھی اینڈ ہوتا ہے. بس اس میں تھوڑا سا انہوں نے ڈرائیڈن نے یہ ایڈ کر دیا کہ تھوڑے ڈائلاگز آ رہے چینج کر دیے ہیں، سیٹنگ ایجپٹ میں لے گئے ہیں ٹوٹل. اور پھر یہ ہے کہ اوکٹیویا جو وائف ہیں اینٹنی کی، ان کی اور کیلوپیٹرا کی میٹنگ بھی کروا دیتے ہیں، بس وہ شیکسپیئر نے نہیں کروائی تھی. Thus he writes in the preface, in my style I have professed to imitate him, Shakespeare. تو کہتے ہیں کہ اس دفعہ میں شیکسپیئر کو امیٹیٹ کر لوں، بلکہ پلے بھی انہی کا لے لیا. which that I might perform more freely, I have disencumbered myself from rhyme. His shift is ground from the typical heroic tragedy. In this play drops rhyme and questions the validity of the unities of the time, place, and action in the condition of the English stage. He also gives up the literary rules observed by the French dramatist and follows the laws of the drama formulated by the great dramatist of England. Another important way in which Dryden turns himself away from the convention of the heroic tragedy is that he does not give a happy ending to this play. All for Love جو ہے
انہوں نے اس میں جا کے نہ صرف ایکسیپٹ کیا کہ ان سے اچھا ڈرامہ نہیں لکھا جا رہا، اور ہیروک کیپلیٹ اور جو فرینچ سٹائل ہے وہ سوٹ نہیں کر رہا ان کو، اور بالآخر انہوں نے شیکسپیئر کی طرف واپس آئے اور ایڈمٹ کیا کہ وہ شیکسپیئر سے بہت کم لیول کا ڈرامہ بنا رہے ہیں، اور اس دفعہ فلی امیڈیٹ کرنے کا انہوں نے فیصلہ کیا، خاص طور پہ اس ڈرامہ کے اندر، اور ٹریجڈی بنائی اور ہیپی اینڈنگ نہیں دی اینڈ کے اوپر، آل فار لو میں۔ نیکسٹ فیز میں جاتے ہیں ریسٹوریشن پروز۔ تو ڈرامہ میں یہی دو تھے، ایک ڈرائیڈن تھے اور ایک ولیم کانگریو تھے۔ کامیڈی میں تو ان کے ساتھ ہیں، ٹریجڈی میں ڈرائیڈن اکیلے ہیں، اور ٹریجڈی میں میں نے ان کے پلے کے نام بھی آپ کو بتا دی، اور سب سے میچور جو پلے ہے آل فار لو، اور اس کی بیس اور تھوڑی سی سٹوری بھی آپ کو پتہ چل چکی ہے کیونکہ یہ اینٹنی اور کیلوپیٹرا والی ہی سٹوری ہے۔ پروز میں کیا ہوا ریسٹوریشن کے اندر؟ دا ریسٹوریشن پروز واز ڈیفیشینٹ ان پوئٹری اینڈ ڈرامہ، بٹ ان پروز اٹ ہولڈز اٹ ہیڈ مچ ہائر۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ریسٹوریشن جو پیریڈ ہے اس میں پوئٹری اور ڈرامہ میں وہ تو بات نہیں ہو سکی، لیکن پروز میں بات ہے، کچھ پروز میں دم ہے، پروز میں انہوں نے کریٹیو کام ایسا کیا ہے جسے آنے والے ٹائم میں بہت یاد رکھا گیا۔ It was during the Restoration period that English prose was developed as a medium for expressing clearly and precisely average ideas and feelings about miscellaneous matters for which prose is really meant۔ ٹھیک ہے، پروز جو کہ سائنس کا میڈیم بھی پروز ہے، اور سائنٹیفک، ریزنیبل، پریسائز اور پلین رائٹنگ ہی ریکوائرڈ ہوتی ہے، یہ چیز ڈرائیڈن دینے میں کامیاب ہو گئے لوگوں کو، ایسی انگلش، ایسی پروز جس میں آپ ایک وائڈ آڈینس تک اپنی بات کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، اور ایک ایسا سٹائل دے کے جو پریسائز بھی تھا، پلین بھی تھا، سمپل بھی تھا، اور جو ریزن کو اپیل کرتا تھا۔ اور اس کے علاوہ ڈرائیڈن نے آپ کو پتہ، ڈاکٹر جانسن نے جیسے کہا کہ کرٹیسزم کی بھی انہوں نے بہت زیادہ کرٹیسزم میں بھی کام کیا، پرنسپل سیٹ کیے، اور ایج آف ریزن جو ہے اس کی ابتدا کر دی، اور کلاسیکل رول اور پیٹرن کے بارے میں بات کی، اور ادر پوئٹس کے اوپر اپنے تبصرے بھی کیے۔ اس وجہ سے ڈاکٹر جانسن انہیں فادر آف انگلش کرٹیسزم کہتے ہیں۔ فار دا فرسٹ ٹائم اے پروز اسٹائل واز ایوالوڈ وچ could be used for the plain narrative, argumentative exposition of intricate subjects and the handling of the practical business۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، the elaborate Elizabethan prose was unsuited to telling a plain story۔ ٹھیک ہے، اس سے پہلے جو پروز تھے نا، آپ کو یاد ہوگا جان لیلی کا بھی ایلزابیتھن کے اندر یوفیس، اب ایسی، یا ملٹن کی جو پروز ہے، ایسی پروز جو ہے وہ سائنس کے لیے یا کامن میٹرز کے ڈسکشن کے لیے یا آرگومنٹس کے لیے بالکل ویلڈ نہیں ہے، کیونکہ اس میں بہت زیادہ میٹافرز، سیملیز، انٹریکیسیز، ایگزیجریشنز، تو یعنی پوئٹیکل ڈیوائسز جو ہیں وہ بہت زیادہ انوالو ہوتی ہیں، اور بہت زیادہ ایلوژن اور مشکل بنا دیتے ہیں وہ پروز کو، پلین سٹوری کے لیے تو بالکل بھی سوٹیبل نہیں۔ The epigrammatic style of the Bacon, the grandiloquent prose of the Milton, and the dreamy harmonies of the Browning could not be adopted to the scientific, historical, political and philosophical writing۔ اس ایج میں، جو کہ ایج آف ریزن ابتدا ہو رہی ہے، تو اس میں فلاسفیکل، ہسٹوریکل اور پولیٹیکل اور فلاسفیکل بے شمار رائٹنگ کی گئی، اور اس کے لیے سوٹ کرتی تھی ڈرائیڈن والی پروز، اینڈ ابو آل ٹو دا ناول رائٹنگ۔ اور آنے والے دنوں میں ناول رائٹنگ بھی سٹارٹ ہو رہی ہے، ایک پروز مینر ایک سیٹ ہو جائے، اور یہ آگے جا کے کنٹریبیوٹ کرے گا۔ Thus, with the change in the temper of the people, a new type of the prose was developed in the Restoration period was essential۔ کیونکہ نئی ضرورتیں بن رہی تھی، ٹوائلٹ سوسائٹی بن گئی تھی، یہ ان کا جو ورک ہے نا ایسے آف دا ڈرامیٹک، یہ ان کا کریٹیکل ورک ہے، اسی وجہ سے یہ ماسٹر یا آپ کہہ لیں فادر آف دا انگلش کرٹیسزم کہلواتے ہیں۔ ڈرائیڈن presented a model of the new prose which was completely different from the prose of the Bacon, Milton and Browning۔ یعنی بیکن اور ملٹن اور براؤننگ کے ساتھ آپ ان کا کمپیریزن کر سکتے ہیں، وہ کتنا مشکل لکھ رہے تھے اور یہ کتنا پلین، سمپل، آرگومنٹیٹیو سینٹینسز لکھتے تھے۔ He wrote in a plain, simple and exact style, free from all exaggerations۔ His fables and the preface to them are fine example of the prose style which Dryden was introduced۔ Of course, it does not have charm and an atmosphere which we associate with imaginative writing, but Dryden never professed to provide that also। On the whole, for general purpose,
for which prose medium is required, the style of Dryden is the most suitable. Other writers of the period who came under the influence of the Dryden and wrote in a plain, simple but precise style were Sir William Temple, John Tillotson and the George Savile. तो ये कुछ नाम है लेकिन ये इतने सिग्निफिकेंट नहीं है। ड्राइडन के अलावा कोई बड़ा नाम हमें नहीं मिलता उनके कद काट का। इनके ये किसी हद तक ड्राइडन को उन्होंने फॉलो किया लेकिन कोई रिमार्केबल किस्म का वर्क नहीं जनरेट किया उन्होंने। Another famous writer of this period was Thomas Sprat, who is better known for the distinctiveness with which he put the demand for the new prose than for his own writing. Being a man of science himself, he published his History of the Royal Society. टॉमस स्प्रैट का सिर्फ नाम इस वजह से है कि उन्होंने हिस्ट्री ऑफ द रॉयल सोसाइटी लिखी, जो काफ़ी फेमस उनका ये वर्क हुआ, और प्रोज में हम कह सकते हैं कि ये अच्छी कंट्रीब्यूशन है। ड्राइडन के अलावा अगर कोई हम याद रखना चाहें तो सिर्फ टॉमस स्प्रैट का वर्क हिस्ट्री ऑफ द रॉयल सोसाइटी 1667, in which he expressed the public demand for the popularized style free from this vicious abundance of phrase, this trick of metaphors, this वॉलेबिलिटी ऑफ टंग। यानी उन्होंने क्रिटिसाइज किया जो एलिजाबेथन स्टाइल था, जो जॉन लिली का तरीका था लिखने का, एग्जैजरेटेड और कॉम्प्लेक्स मेटाफर्स, और जो कॉन्सीट्स का यूज़ था डन का, और जो एल्यूजन्स, फुल ऑफ एल्यूजन्स और लैटिन फ्रेजेस और ग्रीक के मुहावरों का भरपूर इस्तेमाल करते हैं मिल्टन। तो ऐसी किस्म की राइटिंग को इन्होंने कंडेम किया, बुरा समझा, क्योंकि हिस्ट्री के लिए, साइंस और फिलॉसफी के लिए सिंपल लैंग्वेज रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि इसने मैथ्स कम्युनिकेशन करनी है, कोई मुश्किलात नहीं पैदा करनी होती। दो दीज राइटर्स रोट अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द ड्राइडन, they also to a certain extent helped in the evolution of the new prose style by their own individual approach. लेकिन हेड एंड शोल्डर जो हाई पर्सनालिटी है, सबसे बेटर वो तो थी ड्राइडन। जैसे हमने पहले कहा, पोएट्री भी सबसे अच्छी इन्होंने की, ड्रामा भी जो है, ट्रेजेडी स्पेशली, कॉमेडी में हम विलियम कॉन्ग्रीव को थोड़ा क्रेडिट देंगे, लेकिन ट्रेजेडी में फिर ड्राइडन ने ही अच्छा काम किया। ऑल फॉर लव लास्ट उनकी बड़ी मेच्योर ट्रेजेडी है। लेकिन प्रोज में हम उनके साथ थोड़ा सा एक नाम बनता है, वो है जॉन बनियन का। जॉन बनियन इम्पोर्टेंट नाम है प्रोज के हवाले से। जैसे ड्रामा के अंदर, कॉमेडी में ड्राइडन को सपोर्ट किया विलियम कॉन्ग्रीव ने, इस तरह प्रोज के अंदर एक और नाम जो रिमार्केबल है और हमें याद भी रखना पड़ेगा, इम्पोर्टेंट भी है पेपर के हवाले से भी, वो है जॉन बनियन। नेक्स्ट टू ड्राइडन, बनियन वाज द ग्रेटेस्ट प्रोज राइटर ऑफ द पीरियड। अगर ड्राइडन ना हो तो ये सबसे फिर ग्रेटेस्ट होते, लेकिन नेक्स्ट टू हम कह सकते हैं ड्राइडन, सेकंड नंबर पे आप कह सकते हैं जॉन बनियन जो है, उन्होंने प्रोज राइटिंग की। लाइक मिल्टन, he was imbued with the spirit of the Puritanism. जॉन बनियन का जो कंपैरिजन है वो हम करेंगे मिल्टन के साथ, क्योंकि इनमें और मिल्टन में बड़ी सिमिलैरिटी है। बिल्कुल ये भी स्पिरिट ऑफ प्यूरिटनिज्म इस एज में और तो किसी में नहीं थी, सिर्फ बनियन में था। आपको मिलेगी जॉन बनियन ने जो राइटिंग की है, कहीं ना कहीं प्यूरिटनिज्म का एक नुमाइंदा यहाँ मौजूद है। एंड इन फैक्ट इफ मिल्टन इज द ग्रेटेस्ट पोएट ऑफ प्यूरिटनिज्म, बनियन इज इट्स ग्रेटेस्ट स्टोरी टेलर। ठीक है, इनकी जो स्टोरी टेलिंग टेक्निक थी, जो पावर है, इसी वजह से इन्हें प्रीकर्सर टू इंग्लिश नॉवल भी कहा जाता है। फर्स्ट नॉवल तो नहीं क्रेडिट इनको हम दे सकते, टू हिम आल्सो गोज द क्रेडिट ऑफ बीइंग द प्रीकर्सर ऑफ द इंग्लिश नॉवल। ठीक है, ये क्रेडिट इनको जरूर जा सकता है। फर्स्ट नॉवल तो नहीं लिख सके, लेकिन नॉवल के बहुत करीब जो है इनका वर्क है। हिज ग्रेटेस्ट वर्क इज द पिलग्रिम्स प्रोग्रेस। ये जो इनका वर्क है ना, इज मेरे ख्याल हाईलाइट नहीं होना चाहिए, द पिलग्रिम्स प्रोग्रेस, ये इनका सबसे हिट वर्क है, इसी वजह से इनका बेहद नाम है। जस्ट एज मिल्टन रोट हिज पैराडाइज लॉस्ट टू जस्टिफाइज द वेज टू गॉड टू मैन। आपको पता पैराडाइज क्यों लॉस्ट लिखी गई? पैराडाइज लॉस्ट इज रिटन बाय मिल्टन टू जस्टिफाई द वेज ऑफ गॉड टू मैन। खुदा के जो काम है वो इंसानों के हवाले से उनको जस्टिफाई करना था, यानी गॉड के वेज को जस्टिफाई किया मिल्टन ने। तो बनियंस एम इन द पिलग्रिम्स प्रोग्रेस वाज टू लीड मेन एंड द वुमेन इनटू गॉड्स वे। तो बस आपने ये लाइन जरा याद रखनी है,
ان کا پرپس کیا تھا؟ ٹو لیڈ مین اینڈ ویمن انٹو دی گاڈز وے. اور ملٹن کا کیا تھا تھیم، مین پرپس آف رائٹنگ؟ پیراڈائز لاس. اسپیشلی ہم بات کریں پیراڈائز لاس کو ہم کمپیئر کریں گے پلگرمس پروگرس کے ساتھ. ٹو جسٹیفائی دا ویز ٹو گاڈ ٹو آف گاڈ ٹو مین، ویز آف گاڈ ہے. سوری آف ہونا چاہیے، مسٹیک میں لکھا ہے ویز آف گاڈ ٹو مین. چلیے. And the pilgrim's progress was to lead men and the women into the God's way, the way of salvation through a simple parable with homely characters and exciting events. تو پلگرم کہتے ہیں، آپ یوں سمجھ لیں جیسے مسلمانوں کے یہاں حج ہوتا ہے، تو یہ بھی پلگرمس پروگرس ہے کہ پلگرمیج پر کچھ لوگ، کچھ پلگرمس جاتے ہیں، جیسے ہمارے یہاں حاجی ہوتے ہیں، ان کو وہ لوگ اپنے مقدس مقام کے جو ٹریول کرتے ہیں ان کو پلگرمس کہتے ہیں. سو پلگرمس پروگرس ان کا ورک ہے، جس میں ڈسکرپشن ہوگی پلگرمس کی جو پلگرمیج کے لیے نکلے ہیں، اور کون سا یہ وے ہوتا ہے، وے آف سیلویشن ہے، ٹورڈز گاڈ، یا گاڈ کے وے کی طرف جانا ہے. لائک ملٹن، بنین واز انڈورڈ ود اے ہائیلی ڈیولپڈ امیجنیٹو فیکلٹی اینڈ آرٹسٹک انسٹنکٹ. Paradise Lost and The Pilgrim's Progress have still survived among thousands of the equally fervent religious works of the 17th century because both of them are masterpieces of literary art, which instructs as well as please even those who have no faith in those instructions. کہ اگر آپ کوئی نہیں بھی یقین ہے وہ فیتھ، یعنی کرسچینٹی پہ بلیو نہیں بھی کرتے ہیں، جو کرتے ہیں ان کے لیے تو ساتھ ساتھ ریلیجیس ایک فیلنگ بھی ساتھ ہوگی، ساتھ ساتھ ایک انٹلیکچوئل پلیئر بھی ہوگا، جو لینگویج کا یوز ہے ان کا، جو جس طرح سے وہ اسٹوری بنائیں گے، ایک آرٹسٹک پلیئر بھی ہے، اور ساتھ ساتھ ریلیجیس جو ہے وہ فیلنگ بھی آئے گی. لیکن جو بلیو نہیں کرتے وہ بھی اس کو انجوائے کر سکتے ہیں، کیونکہ ایک اچھی اسٹوری ہے اور ایک خوبصورتی سے کنسٹرکٹ کی گئی ہے. تو ہم پلگرمس پروگرس کو پیراڈائز لاسٹ کے ساتھ کافی حد تک کمپیئر کر سکتے ہیں. لیکن یہ پروز ورک ہے اور وہ پوئٹیکل ورک ہے، یہ بھی خیال رکھیں. اور وہ پیریڈ ایج میں لکھا گیا اور یہ ریسٹوریشن پیریڈ کے اندر لکھا جاتا ہے، لیکن دونوں کا تھیم جو ہے وہ ریلیجیس. دا پلگرمس پروگرس، بنین ہیز ڈسکرائب دا پلگرمیج آف دا کرسچن ٹو دا ہیونلی سٹی. ٹھیک ہے، کرسچن کا جو پلگرمیج ہے ٹو این ہیونلی سٹی، اور وہ کیا ہے جہاں پہ جیزس کی پیدائش ہوئی تھی. ایکسکیوز می. تو آپ میں سے کوئی بتا سکتے ہیں جیزس کی پیدائش کہاں پہ ہوئی تھی میرا؟ تو اس سٹی کی طرف سفر ہے، وہیں پہ ان کا حج ہوا ظاہر ہے. The trials, tribulations and the temptations which he meets in the way in the form of the events and the characters who abstracts and help him is ultimately reaching the goal. ٹھیک ہے، یہ سارے اسی سفر کی داستان ہے جب ڈفرینٹ کرسچن جو ہیں ایک مقدس سفر پر نکلتے ہیں، اپنے حج کے لیے نکلتے ہیں، اپنے ایک ہولی، ایک سیکرٹ جو ہے وہ ٹریول پر نکلتے ہیں. اس لیے ان کو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا پلگرمیج ہے، اور وی آر پلگرمس. سٹی آف گاڈ جو ہے وہ وزٹ کریں گے، ہیونلی سٹی کو وزٹ کریں گے. اٹ از ریٹن ان دا فارم آف ایلیگری. دا اسٹائل از ٹرس، سمپل اینڈ ویوڈ. اس کا جو اسٹائل ہے وہ بالکل وہ تو ہے ریسٹوریشن پروز والا، اور لیکن تھیم جو ہے نا وہ پیورٹن ہے. اینڈ اٹ اپیلس ٹو دا کلچرڈ ایز ویل ایز دی انلیٹرڈ. ٹھیک ہے، اور بہت زیادہ اس کے مقبول ہونے کی ایک وجہ تو کرسچین کمیونٹی کے اندر یہ ہے کہ یہ ایک ریلیجیس ورک تھا، اور اس وجہ سے بھی کرسچن نے اس کو زیادہ پڑھا ہوگا. As Dr. Johnson remarked, this is the great merit of the book, that the most cultivated man cannot find anything to praise more highly, and the child knows nothing more amusing. یہ ڈاکٹر جانسن کہہ رہے ہیں اس کے اوپر، جو بہت بڑے کریٹک ہیں نیو کلاسیکل ایج کے. ان کے ٹائم پہ ہم دیکھیں گے کہ ایج آف جانسن ہوگی، وہ پوری ایج بھی انہی کے نام پہ ہے. تو وہ اس بک کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس میں بہت زیادہ کوالٹی ہے. The Pilgrim Progress by Bunyan has all the basic requirement of the traditional type of English novel. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً آلموسٹ ایلیمنٹ ہیں اس کے اندر جو ایک انگلش ناول کے اندر ہم دیکھتے ہیں. It has a good story,
The characters are interesting and possess individuality and the freshness. The conversation is arresting, the description are vivid, the narrative continuously moves towards a definite end. Above all, it has a literary style through which the writer's personality clearly emanates. ये सारी क्वालिटीज होने के बावजूद यानी नॉवल का मैंने प्रीकर्सर तो कह सकते हैं, और कहीं ना कहीं वो जो रियलिस्टिक पोर्ट्रेट होना चाहिए वो मिस है, जिसकी वजह से हमें एक ट्रू सेंस में नॉवल तो नहीं कह सकते, लेकिन 90% ये नॉवल था. The Pilgrim's Progress is a work of superb literary genius, and it is unsurpassed as an example of plain English. Bunyan's other works are Grace Abounding to the Chief of Sinners. ठीक है, ये जो कि रिलीजियस पर्सन थे, जैसे हमने आपको पहले ही बताया, तो पिलग्रिम प्रोग्रेस भी जो एक रिलीजियस वर्क है थीम के एतबार से, हैंडलिंग उसकी वही प्लेन इंग्लिश यूज़ की गई है, स्पर्ब स्टोरी कंस्ट्रक्ट की गई है, और उनकी स्टोरी कंस्ट्रक्शन और करैक्टर बिल्डिंग और जो थीम की हैंडलिंग है उसकी वजह से हम कह सकते हैं कि ये काफ़ी हद तक प्रीकर्सर टू नॉवल है. और जो इसका जो स्टाइल और लैंग्वेज की हैंडलिंग है वो बिल्कुल रेस्टोरेशन प्रोज की तरह की है, अपने टाइम के एतबार से है, लेकिन थीम जो है वो प्योरिटनिज्म का है. अदर वर्क्स भी वही रिलीजन का आपकी झलक नजर आएगी उसके अंदर भी. ग्रेस अबाउंडिंग टू द चीफ सिनर्स, a kind of the spiritual autobiography. The Holy War, which were like the Pilgrim's Progress, is an allegory, but the characters are less alive and there is less variety. जो इनका एक और नैरेटिव है द होली वॉर, लेकिन उसमें हमें वो ग्रेस नहीं मिलती जो तब द पिलग्रिम्स प्रोग्रेस के अंदर है. द लाइफ एंड द डेथ ऑफ मिस्टर बैडमैन, ये भी इनका एक वर्क है. द लाइफ एंड डेथ ऑफ मिस्टर बैडमैन 1680 में लिखा. रिटन इन द फॉर्म ऑफ रियलिस्टिक नॉवल, गिव्स अ पिक्चर ऑफ लो लाइफ एंड इट इज सेकंड इन वैल्यू एंड लिटरेरी सिग्निफिकेंस टू द पिलग्रिम्स प्रोग्रेस. पिलग्रिम्स प्रोग्रेस के बाद अगर इनका कोई अच्छा वर्क है तो वो क्या है, द लाइफ एंड डेथ ऑफ मिस्टर बैडमैन. ठीक है, लेकिन इसमें भी आपको पता है मिस्टर बैड मतलब वर्ड बैडमैन से आपको आइडिया हो गया होगा कि थीम रिलीजियस है और डायडेक्टिक पर्पस है इसका. The prose of the Bunyan shows clearly the influence of the English translation of the Bible, the authorized version, जो AV वर्जन हमने एक ज़माने में देखा था. तो बाइबल का इन पे काफ़ी कहते हैं कि असर था जॉन बनियन के ऊपर. इन्होंने ये बहुत प्यार मोहब्बत से बाइबल पढ़ी थी और बहुत बार पढ़ी थी, और बचपन से ही चूँकि क्रिश्चियन कम्युनिटी में वो पढ़ाते हैं बच्चों को, तो उनके ज़हन पर इसका बहुत ज़्यादा असर हुआ. तो जॉन बनियन की जो इंग्लिश है वो बाइबल वाली इंग्लिश वो यूज़ करते हैं जो कॉमन लोगों के लिए लिखी जाती है. ही वॉज नीदर ए स्कॉलर नॉर ही बिलोंग टू एनी लिटरेरी स्कूल. ऑल दैट ही न्यू एंड लर्नड वाज डिराइव्ड स्ट्रेट फ्रॉम द इंग्लिश बाइबल. कहते हैं इन्होंने जो कुछ भी सीखा बाइबल से सीखा. कोई हाई फाई बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज के ग्रेजुएट नहीं थे, कोई बहुत ज़्यादा बड़े स्कॉलर नहीं थे, कोई थ्योरिस्ट को फिलासफर नहीं थे. ये एक ही इनका सोर्स ऑफ लर्निंग था और वो था बाइबल. तो बाइबल को इन्होंने यूं समझे घोल के पी गए थे बाइबल को, और उसका नतीजा क्या निकला कि इनकी लैंग्वेज में वो डिवोशन भी हमें नजर आता है, वो प्लेननेस भी, वो प्रिसाइजनेस भी, वो स्टोरी टेलिंग भी. आपको पता है बाइबल के अंदर बहुत सारी स्टोरीज हैं, तो इन्होंने भी वो एक होली स्टोरीज जो है वो कंस्ट्रक्ट की हैं. He was an unlettered country thinker, believing in the righteousness and the disgust with the corruption and the degradation that prevailing all around him. सिंपल एक रिलीजियस पर्सन थे, जो एक सादा सा एक मजहबी शख्स जो है वो करप्शन और चीज़ों से या डिग्रेडेशन और डैकेडेंस को लाइक नहीं करता, और इस तरह की राइटिंग आप उससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं. What he wrote came straight from his heart, and he wrote in the language which came natural to him. कि बिल्कुल नेचुरल वे में लिखा, दिल से लिखा, और रिलीजन को जो है वो फैलाया, उसी का मैसेज लिखा, और बाइबल से जो सीखा था वो कहानी की शक्ल में से दे दिया. इनके बहुत ज़्यादा रिलीजियस होने की वजह से और कहीं कहीं रियलिस्टिक टच जो है वो टूट जाता है, और मैं किसी किसी वजह से रिलीजन का ज़्यादा असर होने की वजह से हम कह सकते हैं कि ये ट्रू सेंस में नॉवल ना लिख सके, अदरवाइज ये अच्छे नॉवलिस्ट बन सकते थे. Thus, his works born of the moral earnestness and extreme sincerity have acquired true literary significance and a wide and enduring popularity. पॉपुलैरिटी उन्हें क्रिश्चियन होने से भी मिलनी थी, क्रिश्चियन कम्युनिटी में वो फेमस हुए मिल्टन के साथ साथ.
It is quite true to call him the pioneer of the modern novel because he had the qualities of the great storyteller: deep insight into the character, humor, pathos, and the visualizing imagination of the dramatic art. ये सारी qualities हैं, तो हम उन्हें कह सकते हैं कि he was the precursor to English novel. तो नॉवल की बाज़गश्त हमें सुनाई देने लग गई है, although अभी पहला नॉवल नहीं लिखा गया, लेकिन precursor to नॉवल है। ओके जी, आज का आपका लेक्चर था और यहाँ पे आपकी रेस्टोरेशन एज भी ख़त्म हो जाती है। तो इसके बाद जो हम नेक्स्ट एज की तरफ बढ़ेंगे, नेक्स्ट पीरियड की तरफ बढ़ेंगे, जो जो हमने बड़ी एज अभी स्टार्ट की है, ये 120 तकरीबन ईयर्स पर है, तो 40-40 एज के 3 हिस्सों में हम इसे डिवाइड कर सकते हैं। 40-40 सालों में इसमें हमने पहले 40 ईयर्स को देख लिया, फिर नेक्स्ट 40 ईयर देखेंगे और फिर नेक्स्ट 40 ईयर। तो आज हमने इसको देखा कि प्रोज में हम हमारे सामने जो नाम थे वो थे जॉन बनियन, उनमें हमने द लास्ट वर्क लाइफ एंड द डेथ ऑफ मिस्टर बैडमैन देखा, पिलग्रिम्स प्रोग्रेस देखी, और इसको हमने मिल्टन से कंपेयर किया, उनकी पैराडाइज लॉस्ट के साथ इनमें काफ़ी सिमिलैरिटीज़ भी हैं, उनमें मिल्टन के साथ इनका फ़र्क भी है। दोनों के थीम की हमने बात की, और यानी प्रोज में हम कह सकते हैं ड्राइडन के बाद जॉन बनियन का नाम है। इसके अलावा हमने जॉन बनियन के ऐसे ऑफ द ड्रामेटिक पोएजी के बारे में मैंने आपको बताया, जिन्होंने प्रोज वर्क तख्लीक किया था, और उनके कुछ प्लेस ऑल फॉर लव, जो एंटनी एंड कैलियोपेट्रा की स्टोरी है, शेक्सपियर को कॉपी किया उन्होंने यहाँ पे, टेरेनिकल लव एंड द कॉन्क्वेस्ट ऑफ द गरनाडा एंड औरंगजेब, यानी कि अदर प्लेस भी हैं ड्राइडन के। हेरोइक ट्रेजेडी में लिखी इन्होंने। कॉन्ग्रीव कॉमेडी में हम कह सकते हैं ड्राइडन से भी बेहतर थे लव फॉर लव एंड द वे ऑफ द वर्ल्ड, उनकी 2 फेमस कॉमेडीज हैं। तो ये हमने आज देखा रेस्टोरेशन ड्रामा। इसके साथ ही आपकी एज भी ये तमाम होती है।